अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा उन्वान है हम्द। आज हम हम्द का शेर नंबर 2 करेंगे। हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में शेर नंबर 1 किया था। उम्मीद करती हूँ कि आपको उसकी समझ आ चुकी होगी। आज हम शेर नंबर 2 करेंगे। ये शेर भी बहुत ही आसान है। निज़ामे आसमानी है उसी की हुक्मरानी से, बहारे जावदानी है उसी की बागबानी से। निज़ाम, सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि इसका पैटर्न वही जो मैंने आपको पहले बताया था। सबसे पहले नज़्म का उन्वान हम्द, शायर का नाम हफीज़ जालिंधरी, हल्लुगत यानी ब्रैकेट में आपने अल्फाज मानी लिखने होंगे। अब ये शेर जो है हमारे पास शेर नंबर 2, इसमें निज़ाम सबसे पहले लफ्ज़ है। निज़ाम का मतलब होता है सिलसिला, हुक्मरानी। हुक्मरानी यानी बादशाही, हकूमत। जावदानी हमेशा रहने वाली, लाजवाल यानी कभी ना ख़त्म होने वाली। बागबानी दुनिया की निगहबानी, यानी ये जो बाग है हमारे पास, इसकी निगहबानी करने वाला, इसकी निगहदाश्त करने वाला। अब जी इसका मफ़हूम हम करते हैं। डेढ़ लाइन का मफ़हूम जो है वो करना होता है हमने। इस कायनात का वाहिद और अकेला खालिक सिर्फ़ अल्लाह है। अल्लाह के हुक्म से ये तमाम आसमानी निज़ाम चल रहे हैं। इस दुनिया की हमेशा रहने वाली बहार का असली निगहबान खुदाए वाहिद है। दोबारा सुने बेटा। इस कायनात का वाहिद और अकेला खालिक सिर्फ़ अल्लाह है, जिसके हुक्म से ये निज़ाम आसमानी चल रहा है। इस दुनिया की हमेशा रहने वाली बहार का असली निगहबान सिर्फ़ और सिर्फ खुदाए वाहिद है। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। तशरीह बेटा ऐसे ही 8 से 10 सितरें जो हैं वो लिखनी होती हैं। अगर 12 सितरें भी हो जाएं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि बेहतर ही है। क्योंकि जब हम कोई भी हवाला इसमें कुरानी आयत का देंगे, कोई भी इजाफ़ी शेर जो है वो हम इसमें लिखेंगे, तो वो बआसानी 12 लाइनें जो हैं वो हो जाएंगी। तो हफीज़ जालिंधरी खालिक कायनात की इस शेर में भी हम्दो सना बयान करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले शेर में बताया था कि जब भी तशरीह करें तो पहले मिसरे का एक अहम नुकात बना लें, फिर दूसरे मिसरे का एक अहम नुकात बना लें, तो तशरीह करने में जो है वो ज़्यादा आसानी हो जाएगी। अब हमारे पास दूसरे शेर में पहले मिसरे का अहम नुकात जो बन रहा है, निज़ाम आसमानी है उसी की हुक्मरानी से, यानी कि कायनात का हुस्नो जमाल। अब आसमानी निज़ाम में कौन सा निज़ाम आ जाता है? उसमें निज़ाम शमसी भी आ जाता है और निज़ाम कमरी भी आ जाता है। इस सारे निज़ाम का कंट्रोल जो है वो किसके हाथ में है? अल्लाह ताला के हाथ में है। यानी पूरा निज़ाम, ना सिर्फ ज़मीनी निज़ाम जो है वो अल्लाह ताला चला रहे हैं, बल्कि अब पूरा आसमानी निज़ाम जो है वो भी अल्लाह ताला के कंट्रोल में है। जैसा कि सूरत यासीन की आयत नंबर 40 का तर्जुमा है। ये मैंने आपसे प्रीवियस लेक्चर में भी जो है वो बेटा शेयर किया था कि ना सूरज की मजाल है कि चाँद को जा पकड़े, और ना रात सबकत करने वाली है दिन से। ये सब एक दायरे में तैर रहे हैं। तो ये किसकी मरहून मिन्नत का काम हो रहा है? अल्लाह ताला के मरहून मिन्नत काम हो रहा है। कायनात में अल्लाह का नूर जो है वो हर जगह मौजूद है। ये कायनात अपने हुस्न से भरी हुई है। अगर हम अल्लाह के तख्लीक किए गए पहाड़ों को देखते हैं, हम जंगलों में लगाए गए दरख्तों को देखते हैं, जड़ी बूटियों को देखते हैं, फूलों की बनावट और फूलों की खुशबू को देखते हैं, तो हर चीज़ जो है एक दूसरे से जो है वो मुख्तलिफ नज़र आती है। इसी तरह अगर हम फलों को देखते हैं, उनके जायकों को चखते हैं, तो वो भी हर फल की बनावट भी अलग है और हर फल का जायका जो है वो भी अलग है।
تو معلوم پڑتا ہے کہ یہ کائنات بہت خوبصورت ہے۔ اگر کائنات اتنی خوبصورت ہے تو اس کا بنانے والا کس قدر خوبصورت ہوگا، وہ تو حسن و جمال کا پیکر ہوگا۔ یہی چیز دراصل شاعر جو ہیں یہ ہمیں پہلے مصرعے میں بتا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ میں آپ کو ایک حوالہ شیئر کر رہی ہوں کہ بے شک اللہ خوبصورت ہے اور اللہ تعالیٰ خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ سارا نظام جو ہے، ساری کائنات جو ہے وہ بے حد خوبصورت بنائی ہے۔ اس میں یہ زمینی نظام بھی آ جاتے ہیں اور اس میں تمام آسمانی نظام جو ہے وہ بھی آ جاتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات تخلیق کی اور اس کائنات کو اس قدر ترتیب دیا کہ کہیں ذرہ بھر بھی اونچ نیچ نہیں ہے، یعنی کہیں بھی کوئی بھی جھول کسی بھی قسم کا نظر نہیں آتا۔ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی قدرت جو ہے وہ نظر آتی ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے۔ اس کائنات میں ہم جہاں بھی دیکھیں، جس طرف بھی دیکھیں، ہر چیز گواہی دیتی ہے کہ زمین اور آسمان کا نظام چلانے والا صرف ایک ہی ذات ہے۔ وہ کون سی ذات ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اب اس میں آپ یہ اضافی شعر بھی جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں کہ چاند میں کہکشاں میں پھولوں میں تو اس کی نشانیاں دیکھوں، یعنی چاند دیکھتا ہوں تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیاں جو ہیں وہاں بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت نظر آتی ہے۔ کہکشاں دیکھتی ہوں، پھول دیکھتے ہیں، تو یعنی ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی قدرت جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ دوسرا مصرعہ، بہار جاودانی ہے اسی کی باغبانی سے، یعنی اب اس کا اہم نکات ہمارے پاس کیا بن رہا ہے؟ اس پورے مصرعے کا لب لباب ہمارے پاس بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے۔ قادر مطلق کا مطلب کیا تھا؟ اکیلا، واحد، یعنی اس کائنات کا نظام چلانے والا صرف ایک خدا ہے۔ اگر کائنات میں خدائے واحد کے سوا کوئی اور خدا ہوتا ہو تو اس کا نظام جو ہے وہ درم بھڑم ہو جاتا، یعنی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا۔ یہاں دراصل اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اب یعنی اللہ تعالیٰ واحد ہیں، یہ پوری کائنات اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے۔ اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں جو کہ اس پوری کائنات کو چلا رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں جب دو لوگ ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں اختلاف آ جاتا ہے، کہیں نہ کہیں کھینچا تانی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، لیکن کائنات جب سے تخلیق ہوئی ہے آج تک کائنات کے نظام میں کوئی خلل نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ مالک ایک ہے، پیدا کرنے والا ایک ہے، اسی نے ہر چیز کو تخلیق کیا، ہر چیز جو ہے وہ اسی کے قبضہ قدرت میں ہے۔ اب یہ کائنات جو ہے یہ ایک زمینی نظام جو ہے وہ ایک باغ ہے، لازوال باغ ہے، یعنی نہ ختم ہونے والا باغ ہے، اور اس باغ کا نگہبان اور اصلی مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے کلام مقدس کا آغاز کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، سورۃ فاتحہ کی آیت نمبر 1 کا ترجمہ، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہان کا پالنے والا ہے۔ حفیظ جالندھری اس شعر میں بھی اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور عظمت کو جو ہے وہ نمایاں انداز میں بیان کرتے ہیں کہ دنیا میں ساری رعنائیاں اللہ نے بخشی ہیں، ہر چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے۔ امید کرتی ہوں میرے تمام عزیز طلباء کو شعر نمبر 2 کی بھی سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر کہیں بھی بیٹا آپ کو اس کی سمجھ کسی بھی شعر کی یا کسی بھی حوالے کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں میسیج کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ کل ملتے ہیں ایک نئے لیکچر کے ساتھ، شعر نمبر 3 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔